कराया गया, PSL यहाँ पे शुरू था, तो इस पे आप ज़रा बता दें। देखिए, हर जगह पाकिस्तान में हमला, चाहे वो मस्जिद है, चाहे वो अस्पताल है, चाहे वो सिविलियन है, वो उसका जवाब देना चाहिए, खुसूसन अगर मस्जिदों पे हमले होते हैं। लेकिन जवाब हमें देना पड़ेगा। जब तक हम जवाब नहीं देंगे, इंडिया को ये सब्र की पॉलिसी, क्योंकि मोदी तो एक ऐसा इंसान है कि वो तो नफ़रत की बुनियाद पे आया है। उसकी सारी सियासत ही मुसलमानों से नफ़रत, उसकी सारी सियासत ही पाकिस्तान से नफ़रत, इस चीज़ पे तो वो वोट लेता है। तो उनको जब तक ये पता नहीं चलेगा कि हमें नुकसान होगा, उस वक्त तक वो आगे बढ़ते रहेंगे। ठीक है, आतिफ खान साहब बताइएगा, आतिफ खान आतिफ साहब खान ये साहब बताइएगा, बताइएगा। आतिफ खान साहब ये बताइएगा, इस टाइम सोशल मीडिया के ऊपर ये बात बड़ी ट्रेंड कर रही है कि इमरान खान की ज़िंदगी को खतरा है। जिस तरह से ड्रोन और मिसाइल पाकिस्तान के मुख्तलिफ जगहों पे आ रहे हैं, और कहीं कोई ड्रोन अटैक कोई अडियाला जेल के ऊपर भी आ सकता है। इस टाइम जब से ये वीडियो हम आपसे इंटरव्यू कर रहे हैं, अली अमीन गंडापुर को भी मुलाकात नहीं करने दी जा रही, तो क्या समझते हैं कि अलीमा खान साहब ने पहले ही बोल दिया है कि ये जो ये हुकूमत है ये मोदी की बी टीम है और कुछ भी हो सकता है। तो आप लोग इमरान खान को किसी सेफ साइड पे मुंतकिल करने के लिए अदालत से रजू करते हैं या किसी स्टेक होल्डर से बात करके इमरान खान को बचा सकते हैं? बिल्कुल हम करेंगे। उसकी वजह ये है कि देखिए, बदकिस्मती से शहबाज शरीफ साहब ने जो कल यहाँ पे तकरीर की, वो बहुत कोई नरम टाइप तकरीर की। इन हालात में आपको मजबूत लीडर चाहिए होता है ताकि वो खुद मजबूती से खड़ा हो और कौम उसके साथ खड़ी हो। आपने इंग्लैंड में देखा, वर्ल्ड वॉर में चर्चिल ने पूरे जंग का नक्शा ही बदल दिया, क्योंकि वो खुद मजबूत आदमी था, मजबूत स्टैंड लिया है उसने, कौम उसके साथ खड़ी रही है। तो हमारी हुकूमत को भी ये चाहिए कि मजबूत स्टैंड लें, और बिल्कुल ये जो इंडिया कर रहा है सरासर ज़्यादती कर रहा है, और इसके ऊपर ज़बरदस्त जवाब देना चाहिए। और खुसूसन खान साहब के हवाले से देखिए, इस मुल्क के सबसे बड़े लीडर हैं, सबसे बड़ी पार्टी के रहनुमा हैं। अब अगर बाकी चीज़ें कीमती हैं, बेशक हर जगह कीमती है, लेकिन खान साहब तो इस मुल्क का एक असासा है। उनको ज़रूर किसी सेफ जगह पे भेजना चाहिए, जहाँ पे कम से कम ये ख़तरा ना हो कि कोई टारगेट करके या गलती से कोई ऐसा वाक़या हो कि जिससे खुदा न खास्ता ये मुल्क और ज़्यादा मसलों में पड़े। अच्छा आतिफ खान साहब, जिस तरह से आपने ये खतरात की बात की सोशल मीडिया पे, तो ये बात ट्रेंड कर रही है। खुदा ना करे कि अगर ये इस किस्म का कोई इंसिडेंट होता है तो जिम्मेदार कौन होगा इस पर? देखिए, इस वक्त तो जो भी पाकिस्तान में होता है तो हमेशा रिस्पॉन्सिबल तो हुकूमत ही होती है, क्योंकि हमारे हाथ में तो ये चीज़ें नहीं हैं। ये तो अगर फ़ौज है वो भी हुकूमत के अंडर है, और हुकूमत ही हर एक चीज़ की रिस्पॉन्सिबल होती है। जो भी पाकिस्तान में इस वक्त हो रहा है, इसकी ज़ाहिरी बात है, अच्छा है बुरा है, उसकी रिस्पॉन्सिबल ये मौजूदा हुकूमत ही होगी। आप लोग क्या हिकमत अमली इस हवाले से बना रहे हैं? जैसा कि आप बताया कि इस वक्त बहुत से लोग ये डिमांड कर रहे हैं कि खान साहब को एक सेफ प्लेस पर मुंतकिल किया जाए। व्हाट्स नेक्स्ट? पीटीआई के बिहाफ पर क्या स्ट्रेटजी आप लोगों की? देखिए, ये तो अभी बिल्कुल रिसेंटली हुआ है, ये जो अटैक्स हुए हैं, तो इसमें तो अभी ज़ाहिरी बात है हमारे जो लीडर्स हैं वो बैठ के कोई लायमल बनाएंगे, चाहे वो अदालत में कुछ जाना हो, चाहे हुकूमत से बात करनी हो, लेकिन वो बैठ के भी फैसला करेंगे। अंडर डिस्कशन है ये चीज़ इस वक्त? जी बिल्कुल, अभी मैंने भी सोशल मीडिया पे भी देखा है, बल्कि हमारी MNAs की भी आपस में इस पे डिस्कशन हुई है। तो लीडरशिप बैठ के इस पे भी कोई फैसला करेगी कि आगे हमने करना क्या है। हुकूमत से डिमांड करेंगे आप लोग कि इमरान खान को सेफ प्लेस मुंतकिल किया जाए? बिल्कुल करेंगे। देखिए, जैसे मैंने बताया कि इमरान खान साहब तो इस मुल्क का असासा हैं, सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी के लीडर हैं। खुदा न खास्ता कोई इस तरह का वाक़या होता है जिससे उनको नुकसान होता है, तो इससे तो पूरा पाकिस्तान मसले में पड़ जाएगा। कौन सी जगह, कौन सा प्लेस आप सजेस्ट रिकमेंड करेंगे हुकूमत को जो कि आपके ख्याल में एक सेफ प्लेस हो सकता है खान साहब के लिए? देखिए, ये तो हमें तो टेक्टिकली नहीं पता कि कौन सी जगह, ये तो जो मिलिट्री वाले हैं या जो हुकूमत वाले हैं स्ट्रेटिजिकली उनको पता होगा कि कौन सी जगह मिसाइल की रेंज में आती हैं, कौन सी नहीं आती, कौन सी कंपैरेटिवली सेफ़ हैं, कौन सी कंपैरेटिवली सेफ़ नहीं है। तो ये तो मेरे ख्याल में एक ऐसी चीज़ है जो कि जो लोग इस चीज़ में इन्वॉल्व होते हैं, जो वॉर लाइक सिचुएशन में या वॉर में इन्वॉल्व होते हैं, उनको ये चीज़ें पता होंगी। हमें तो बहैसियत सिविलियन ये नहीं अंदाज़ा होता कि उनके पास कौन से ड्रोन्स हैं या कौन सी मिसाइल्स हैं, वो किस बॉर्डर पे लगे हुए हैं और उनकी रेंज क्या है। आप ये बताइएगा कि जो भारत की तरफ से ड्रोन आए थे, 25 ड्रोन तो हमने मार गिराए, इस पे आपका पॉलिसी स्टेटमेंट क्या है? देखिए, सिंपल सी बात है, एक दिन पाकिस्तान ने सब्र किया,
اور یہ کہا کہ جی ہم ایز اے رسپانسبل اسٹیٹ ہم نہیں چاہتے کہ یہ خطے کی پوزیشن جہاں پہ سب سے زیادہ آبادی ہے اس وقت پوری دنیا میں 1.5 ارب وہاں ہے، انڈیا میں 25 کروڑ ہمارے ہیں، ساتھ میں چائنا لگا ہوا ہے، دنیا کا سب سے گنجان آباد یہ خطہ ہے، ہم اس کو ڈی اسٹیبلائز نہیں کرنا چاہتے۔ لیکن اگر ایک آدمی یا ایک ملک ایک دفعہ ایگریشن کرتا ہے، 2 دفعہ کرتا ہے، اور اس کو یہ خوف نہیں ہے کہ جی ہمیں بھی کوئی نقصان ہو سکتا ہے، اگر ہم صرف اپنے ڈیفنس میں لگے رہے تو پھر تو نہیں ہوگا۔ 25 مارے ہیں انہوں نے، ابھی 50 اور ماریں گے، کون سے کو ہم روکیں گے؟ اس کا حل یہی ہے کہ پاکستان بالکل کلیئر کٹ ان کے اوپر بھی اسی طرح کے اٹیک کریں، اور سمپل سی بات یہ ہے کہ جب انہیں یہ ڈر ہوگا کہ ہمیں بھی نقصان ہو سکتا ہے، ہمارے شہر بھی لگ سکتے ہیں، ہمارے ڈیم بھی ٹارگٹ ہو سکتے ہیں، تبھی وہ ان کو کوئی عقل آئے گی۔ ویسے ان کو مودی سے اگر آپ یہ ایکسپیکٹ کریں کہ ویسے کوئی عقل کا کام کرے گا، اس کی تو ساری سیاست ہی۔ اب تک پاکستان کی جانب سے زبردست کیوں جواب نہیں دیا گیا، کیا وجہ کیا ہے؟ دیکھیں میں تو خود مطمئن نہیں ہوں شہباز شریف صاحب کی سپیچ سے جو انہوں نے کی اس دن، نہ انہوں نے مودی کا نام لیا، نہ انہوں نے آئندہ کا کوئی پروگرام دیا، اور صرف آ کے فوج کی تعریفیں کی۔ تو فوج کی اچھی بات ہے، وہ پروفیشنل آدمی ہے، اگر وہ انڈیا کا مقابلہ کر رہے ہیں، پورے ملک کی حفاظت کر رہے ہیں، ہم بھی اپریشیٹ کرتے ہیں، لیکن اس سے آگے کی بھی کوئی پالیسی اسٹیٹمنٹ ہونی چاہیے تھی نا، کہ پاکستان کا کیا پلان ہے آگے، اگر ایگریشن وہ کرتے ہیں ہم اٹیک کریں گے، نہیں کریں گے، کیا کریں گے؟ تو میرے خیال میں اس وقت شہباز شریف صاحب کی جو سپیچ تھی انتہائی کمزور تھی۔ اس طرح کی سچویشن میں ملکوں کو مضبوط لیڈرشپ کی ضرورت ہوتی ہے، جو خود مضبوطی سے کھڑا ہو، قوم اس کے ہتھ کھڑی ہو جاتی ہے، لیکن اگر لیڈر خود ہی کمزور طریقے سے کھڑا ہوتا ہے، کمزور بیان دیتا ہے، تو قوم اس کے ہاتھ کیا کھڑی ہوگی؟ خان صاحب یہ بتا دیں کہ ڈرون ہندی پہنچ کیسے گیا؟ یہ کوئی سیکنڈوں کی بات تو ہے نہیں، ہندی تک پہنچانا، اور یہ تو دیکھیں واقعی یہ ایک سوچنے کی بات ہے۔ ہمیں تو ٹیکنیکلی ان چیزوں کا نہیں پتہ کہ میزائل کی کیا سپیڈ ہے، کتنے کلومیٹر وہ کر سکتے ہیں، لیکن بہرحال پاکستان کے پاس تو اپنے ڈیفنس میکینزمز، ڈیفنس سسٹم ہوں گے اور ہونے چاہیے۔ اب یہ بالکل بات آپ کی ٹھیک ہے کہ وہ کیسے یہاں تک پہنچ گئے، اس پہ جو ملٹری ہے یا ایئر فورس ہے وہ لوگ زیادہ بہتر طریقے سے کامنٹ کر سکتے ہیں، کیونکہ ہم تو ظاہری بات ہے ایز اے پولیٹیشین ہمیں تو ٹیکنیکلی ان چیزوں کا نہیں پتہ ہوتا، یہ تو جن لوگوں کا کام ہے، جنرلز کا، ایئر فورس کا، ان کو زیادہ پتہ خان ہوتا صاحب لاسٹلی بتائیے گا، ہندوستان کے جو ولاگرز ہیں یا میڈیا کے جو بڑے اینکرز ہیں، جب بھی کوئی پاکستان کی طرف سے ایگریسو اسٹیٹمنٹ دیتے ہیں تو وہ کہتے ہیں عمران خان بننے کی کوشش کر رہے ہیں، چاہے وہ شاہد آفریدی نے اسٹیٹمنٹ دی ہو یا شعیب اختر نے دی ہو، ایک اٹیکس کے حوالے سے وہ کہتے ہیں یہ عمران خان بننا چاہ رہے ہیں۔ عمران خان سے اتنی اگر وہ نفرت کرتے ہیں یا اتنے مخالف ہیں ہندوستان کے میڈیا کے لوگ یا سیاستدان، تو عمران خان کی جان کو پھر خطرہ بھی اسی نوعیت کا ہوگا۔ دیکھیے ایک تو پہلی بات انڈیا کا جو میڈیا ہے، ہماری بھی بدقسمتی سے کوئی اتنا زبردست میڈیا میں ہمارے بھی لوگ ایسے ہیں جو اچھے بھی ہیں برے بھی ہیں، لیکن جو انڈیا کا میڈیا میں نے تھوڑا بہت میں نے تو دیکھنا ہی چھوڑ دیا ہے، وہ تو بالکل وہ شام کے اخبار نہیں ہوتے تھے پرانے زمانے کے، وہ جو بالکل جھوٹ جس کا نہ سر ہے نہ پیر ہے، اس چیز پہ وہ چلا رہے ہیں۔ اور دوسری بات عمران خان صاحب کی اگر وہ بات کرتے ہیں، اب انہوں نے جو ایک سٹیٹمنٹ دی تھی کہ اگر انڈیا کی طرف سے ایگریشن ہوگی تو ہم سوچیں گے نہیں، ہم اس کا بھرپور جواب دیں گے۔ اب اگر یہ چیز ان کو انڈینز کو اچھی لگتی ہے، بری لگتی ہے، لیکن بہرحال عمران خان صاحب نے ایک بات کی ہے اور ہونا بھی اسی طرح چاہیے۔